बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। भारतीय यौम जमहूरिया पर किसानों का लाल किले पर धावा, खालिस्तान का परचम लहरा दिया। भारत में किसान एहतजाज मुल्कगीर बगावत में बदल सकता है, अमरीकी न्यूज एजेंसी ने खबरदार कर दिया। इसराइली आर्मी चीफ ने ईरान पर हमले की तैयारी का हुक्म दे दिया, बड़ी कशीदगी का खदशा। आलमी सतह पर भारत को एक और हजीमत का सामना, यूरोपीय यूनियन ने डिसइंफोलैब के इंकशाफात का नोटिस ले लिया। अमेरिका का अपने शहरियों को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सफर के लिए इंतबाह जारी। गाड़ियां, मोटरसाइकिलें, सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए नए कवायदो ज़वाबित जारी। सऊदी काबीना का अकामा के हवाले से अहम फैसला। ईरान ने रूसी वैक्सीन की मंजूरी दे दी। चीनी टेक्नोलॉजी का खौफ, भारत में टिकटॉक समेत 59 एप्लीकेशन पर मुस्तकिल पाबंदी आयद। भारत के 13 लाख फौजियों में से आधे फौजी सख्त तरीन ज़हनी दबाव का शिकार। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारतीय पंजाब के किसान मोदी सरकार की मुतनाज़ा ज़रई पॉलिसी के खिलाफ 3 माह से नई दिल्ली के सरहदों पर सरापा एहतजाज थे और भारत के यौम जमहूरिया के मौका पर जब नई दिल्ली में सख्त सिक्योरिटी नाफिज थी और अहम तकरीबात का इनकार किया जा रहा था, मुजाहिरीन की ट्रैक्टर रैली तमाम तर रुकावटों को तोड़ते हुए दारुल हुकूमत के अंदर दाखिल हो गई। किसान मुजाहिरीन की मंजिल लाल किला इमारत थी, जिस तक पहुंचने से रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने शहर भर में रुकावटें खड़ी कर रखी थी और बड़ी तादाद में नफरी तैनात थी। ताहम ये तमाम तैयारियां धरी की धरी रह गई और किसानों की ट्रैक्टर रैली लाल किला तक पहुंचने में कामयाब हो गई। मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी करते हुए लाल किला के गुंबद पर चढ़कर खालिस्तान का परचम लहरा दिया। किसानों की ट्रैक्टर रैली को रोकने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज और आंसू गैस की शेलिंग भी की, लेकिन किसानों को रोकने में नाकाम रहे। मुश्तिल किसान जालिमाना ज़रई पॉलिसी पर मोदी सरकार के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और पुलिस पर शदीद पथराव किया। मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान झड़पों में कई अफराद जख्मी हो गए। खबर के अगले हिस्से पे बात करते हैं। अमरीकी खबरसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस ने खबरदार करते हुए कहा है कि भारत में किसानों की हालिया तहरीक बगावत की शक्ल अख्तियार करके पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले सकती है। मंगल को भारत के यौम जमहूरिया के मौका पर किसानों की एहतजाजी रैली के बाद दिल्ली के लाल किले पर धावा बोलकर सिख मजहब और किसान तहरीक के झंडे लहराने के वाकया ने पूरी दुनिया में मोदी सरकार की तबाहकुन पॉलिसियों की जानिब मतवज्जा करा लिया। एसोसिएटेड प्रेस की रिपोर्ट में बताया गया है कि 2019 में दूसरी बार बरसरे इक़्तिदार आने के बाद नरेंद्र मोदी की पॉलिसियों के बायस भारत में दाखिली बेचैनी बढ़ती जा रही है। मोदी हुकूमत की जानिब से पहले कश्मीर की आईनी हैसियत तब्दील करने का एक तरफा इकदाम और मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी ने भारत को बैनुल अक़वामी सतह पर मसाइल से दो चार कर दिया। जबकि इसी बरस मोदी सरकार ने शहरियत का मुतनाज़ा कानून बनाया, जिसमें मुसलमानों को निशाना बनाया गया। इस कानून के खिलाफ भारत में एहतजाज की लहर पैदा हुई और दिल्ली के शाहीन बाग में तवील अरसे तक मुसलमान मर्द और खवातीन का धरना जारी रहा। मोदी हुकूमत कोरोना वायरस के माशी व समाजी असरात का मुकाबला करने में भी नाकाम रही और मुतनाज़ा ज़रई कवानीन की मंजूरी के बाद मोदी हुकूमत ने भारत में बढ़ती हुई बेचैनी को कई गुना बढ़ावा दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
اسرائیلی آرمی چیف نے آئندہ سال ایران پر ممکنہ حملے کی تیاری کا حکم دے دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیلی آرمی چیف نے ایران کی جوہری صلاحیت کو ختم کرنے کے لیے نیا منصوبہ تیار کرنے کی ہدایت کر دی اور ساتھ ہی آئندہ سال ایران پر ممکنہ حملے کی تیاری کا حکم دے دیا۔ اسرائیلی آرمی چیف کا کہنا تھا کہ ایران پر دباؤ برقرار رکھیں گے۔ ایران کے پاس جوہری صلاحیت کسی صورت نہیں ہونی چاہیے۔ اسرائیلی آرمی چیف نے امریکی صدر جو بائیڈن انتظامیہ کو بھی خبردار کر دیا کہ 2015 کی ایران ڈیل میں دوبارہ شامل نہ ہوا جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ عالمی سطح پر بھارت کو ایک اور ہزیمت کا سامنا، یورپی یونین نے ڈس انفو لیب کے انکشافات کا نوٹس لے لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ای یو ڈس انفو لیب کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نے یورپی پارلیمانی کمیٹی کو بریفنگ دی ہے، جس میں یورپی یونین کی پارلیمانی کمیٹی کو پاکستان کے خلاف بھارتی پروپیگنڈے سے آگاہ کر دیا گیا۔ واضح رہے کہ دسمبر 2020 میں بھارت کی طرف سے جعلی خبروں کے ذریعے پاکستان کو بدنام اور عالمی برادری کو گمراہ کرنے کی ایک بڑی سازش کا انکشاف ہوا تھا۔ ای یو ڈس انفو لیب کی تحقیق کے مطابق کلینیکل ویب سائٹ بھارتی پروپیگنڈا مہم کا حصہ ہے۔ مذکورہ ویب سائٹ پر شائع ہونے والے بہت سے کالم یورپی قانون سازوں اور صحافیوں کے نام سے غلط طور پر منسوب کیے جاتے رہے۔ پاکستان مخالف مواد کو دوسری ویب سائٹ سے لے کر اسے بھارت میں دوبارہ شائع کیا جاتا رہا۔ رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ بھارتی ادارہ سری واستو کرونیکل ویب سائٹ کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے اپنے شہریوں کو پاکستان اور افغانستان کے سفر کے لیے انتباہ جاری کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے جاری ہونے والے بیان میں اپنے شہریوں کو خبردار کیا گیا ہے کہ امریکی شہری کو وڈ اور دہشت گردی کے خطرات کے پیش نظر پاکستان، افغانستان اور بنگلہ دیش کا سفر کرنے سے گریز کریں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ پاکستان میں موجود امریکی شہری لائن آف کنٹرول اور بلوچستان کا غیر ضروری سفر نہ کریں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکی شہریوں کے لیے تمام افغان علاقوں کا سفر بھی خطرناک ہے، کیونکہ وہاں دہشت گردی کے ساتھ ساتھ اغوا کے کیسز میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں گاڑیوں، موٹر سائیکلوں اور ڈرون کیمروں کی درآمد کے حوالے سے غیر ملکیوں کے لیے نئے قواعد و ضوابط طے کر لیے گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سعودی حکومت نے کہا ہے کہ غیر ملکی 3 برس کے دوران صرف ایک گاڑی سعودی عرب درآمد کر سکتے ہیں، جبکہ انفرادی طور پر ڈرون کیمروں کی اجازت ہے، لیکن کاروبار کی غرض سے نہیں لایا جا سکتا اور کڑی نظر رکھی جائے گی کہ یہ جاسوسی کے لیے تو استعمال نہیں ہو رہا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی کابینہ نے اقامے کی سماحی اجراء اور تجدید کی منظوری دے دی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں اقامے کی سماحی اجراء اور تجدید کی منظوری دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق یہ سہولت صرف ورک پرمٹ اقامہ ہولڈرز کے لیے ہوگی۔ اس کا اطلاق گھریلو عملہ اور وہ تمام ملازمین جو اس کے دائرے میں آتے ہیں ان پر نہیں ہوگا۔ کابینہ کے فیصلے کے تحت ورک پرمٹ فیس، اقامہ فیس اور مقابل مالی کی قسطوں میں وصولی کی جائے گی۔ اس سے قبل یہ یکمشت ہوتا تھا۔ کابینہ اجلاس میں اس کے علاوہ بھی دیگر اہم فیصلے کیے گئے، جن میں ڈپلومیٹک کوارٹر اتھارٹی اور اس کے انتظامی ضوابط کی منسوخی اور اتھارٹی کے تمام فرائض ریاض رائل اتھارٹی کو منتقلی شامل ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف کا کہنا ہے کہ ایران نے روس کی سپوتنک 5 ویکسین کی منظوری دے دی۔ روسی وزارت خارجہ سے ماسکو میں ملاقات کے دوران ایرانی وزیر خارجہ نے بتایا ہے کہ وزارت صحت نے سپوتنک 5 کو رجسٹر کروا لیا اور اس کے استعمال کی باقاعدہ منظوری دے دی۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ مستقل قریب میں روسی ویکسین خریدی جائے گی اور اس کی مشترکہ تیاری کے لیے کوششیں کی جائے گی۔
तेहरान ने वाजिया किया है कि रूसी वैक्सीन खरीदने से पहले वो आलमी अदारा सेहत से स्पुतनिक 5 की मंजूरी का इंतजार करेगा। ईरान का ये भी कहना है कि वो सिर्फ रूस, हिंदुस्तान या चीन के जरिए तैयार की जाने वाली वैक्सीन पर ही इन्हिसार करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं चीन की टेक्नोलॉजी से खौफजदा। भारत ने अपने मुल्क में टिकटॉक समेत 59 चीनी एप्लीकेशंस पर मुस्तकिल पाबंदी आयद कर दी। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी हुकाम ने इन एप्लीकेशंस पर पाबंदी की वजह प्राइवेसी पॉलिसी को बनाया है और मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि मज़कूरा कंपनियां भारत के साथ ताउन नहीं कर रही। भारत के वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने टिकटॉक समेत 59 चीनी साख्ता मोबाइल एप्लीकेशन पर पाबंदी आयद करने का नोटिफिकेशन पीर के रोज जारी किया, जिसमें बताया गया है कि ये पाबंदी मुस्तकिल बुनियादों पर लगाई गई है। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं भारत के 13 लाख फौजियों में से आधे फौजी सख्त तरीन जहनी दबाव का शिकार। आर्मी चीफ जनरल MM नरवाने भी डिप्रेशन का शिकार निकले। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इंकशाफ किया गया है कि भारत के 13 लाख फौजियों में से आधे फौजी सख्त तरीन जहनी दबाव का शिकार हैं। रिपोर्ट के मुताबिक 2008 से 2020 के दौरान भारतीय फौज के 1900 से ज्यादा फौजी अपनी जान ले चुके हैं। इस रिपोर्ट पर तबसरा करते हुए भारतीय आर्मी चीफ ने कहा है कि वो खुद भी डिप्रेशन का शिकार हैं। जनरल MM नरवाने ने इतराफ किया था कि वो भी दबाव का शिकार हैं, लेकिन जल्द ही अपनी बात को मजीद बढ़ाने की बजाय उन्होंने डिप्रेशन को अच्छी चीज करार दे दिया। चीनी आर्मी चीफ के मुताबिक स्ट्रेस पूरा नहीं होता, स्ट्रेस होने से अच्छा काम भी होता है। उन्होंने मजीद कहा था कि भारतीय फौज में जहनी दबाव से निपटने के लिए इकदामात किए जा रहे हैं। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।